तंजीला, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट करने का। दूसरा, सलीम माडीवाला साहब मेरे दोस्त हैं और देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट कि ये बहुत मेहनत इस वक्त कर रहे हैं। मेरी कई बार खुद इनसे मुलाकात हुई है प्लेन में, मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स के ऊपर, और ये जगह जगह जा रहे हैं वर्चुअली, मगर रिजल्ट्स उसके वो नहीं मिल रहे जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं या हमें मिलने चाहिए। जैसे माडीवाला साहब ने खुद कहा है कि फ्रॉम द लास्ट 2 ईयर्स ओवर $1 बिलियन की इन्वेस्टमेंट आई है, जो कि बहुत कम है। और जबकि अगर आप देखें तो दूसरे जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा जा रही है, बल्कि चाइना और इंडिया वो कंट्रीज़ में आ गए जहाँ पे अब वो कहते हैं कि जी हमें इन्वेस्टमेंट्स की ज़रूरत नहीं है, पाकिस्तान इज़ नॉट द फर्स्ट चॉइस। उसकी एक वजह ये भी है कि जिस तरह तिजारत में हमारी हमेशा डायरेक्शन जो है वो यूरोप और अमेरिका की तरफ रही है, हमेशा हम अपनी जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग है उसका 60% जो है वो इन कंट्रीज़ की तरफ हम एक्सपोर्ट्स करते हैं। इसी तरह इन्वेस्टमेंट के लिहाज से भी मेरे ख्याल से हुकूमत का ज़्यादा फोकस जो है वो यूरोप और अमेरिका की तरफ से है। जैसे अभी आपने अपने इंट्रो में कहा कि इस वक्त EU की अगर आप देखिए तो उसकी मईशत जो है खुद रिसेशन का बहुत शिकार है। कंट्रीज़ लाइक ग्रीस, लाइक आयरलैंड, स्पेन, पोर्चुगाल, ये वो कंट्रीज़ हैं जो इस वक्त क्राइसिस का शिकार हैं और वर्चुअली डिफ़ॉल्ट हो चुके हैं। और पूरे EU के अंदर इनको सिर्फ आपको फ्रांस और जर्मनी जो हैं वो सपोर्ट्स कर रहे हैं। तो अगर हम ये सोचते हैं कि हमें यूरोप से इन्वेस्टमेंट्स आएंगी यहाँ पे पाकिस्तान में, तो मेरे ख्याल से हालात इस तरह के नहीं हैं। अमेरिका का भी जिस तरह मैं आपको बतलाऊँ कि हमारे हालात उनके साथ भी कोई इतने अच्छे नहीं रहे हैं, और समहाउ वो ऊपर से तो ज़रूर कहते हैं कि पाकिस्तान को हम फैसिलिटीज़ भी देंगे, हम फ्री एक्सेस भी मार्केट्स को देंगे, बट वर्चुअली वहाँ से इन्वेस्टमेंट्स नहीं आ रही हैं। हमें अपनी डायरेक्शन सही करनी होंगी, और रादर देन लुकिंग टुवर्ड्स यूरोप एंड अमेरिका, अगर हम गल्फ कंट्रीज़ की तरफ देखें, जब से ऑयल प्राइसेस में इजाफा हुआ है तंजीला, बिलियंस ऑफ डॉलर जो हैं सरप्लस पड़े हुए हैं इन कंट्रीज़ के पास। इनके पास कैपिटल है, हमारे पास मेन पावर है। अगर किसी तरीके से अभी भी आप 4-5 साल पहले जाती हैं तो पाकिस्तान में सबसे बड़ी जो इन्वेस्टमेंट्स हुई है वो UAE से हुई है, और UAE का जो ग्रुप है उसने लाके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स बहुत ज़्यादा की है, चाहे वो टेलीकॉम्स हों, चाहे वो बैंक हों, चाहे और जो दूसरे सेक्टर्स हों, और बिलियंस ऑफ डॉलर्स की उन्होंने की है। तो हमें ये चाहिए कि एक तरफ तो हम गल्फ कंट्रीज़ की तरफ, सलीम साहब जो हैं कोरिया की तरफ बहुत फोकस है। आई एम वेरी हैप्पी अबाउट इट, क्योंकि लास्ट टाइम कोरिया के एम्बेसडर्स यहाँ पे फेडरेशन में तशरीफ लाए थे, मैं उनके साथ था, और उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तानी बिजनेसमैनों को आप हमें प्रोजेक्ट्स बतलाइए, और हम कन्वेंस हैं, हम पाकिस्तान आएंगे और यहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। आपने बड़ा अच्छा इशारा किया है गल्फ कंट्रीज के पोटेंशियल के ऊपर। मैं बात करूंगी मानवीवाला साहब से कि क्या इस वक्त, अगर बहुत सारे ममालिक में हमने इनको जाते हुए देखा है, MOU साइन हो रहे थे, मैं उसके ऊपर भी पूछूंगी कि कितना फॉलो अप हुआ है और कितने प्रोजेक्ट पाकिस्तान में आए, 1.4 बिलियन है, वो किन शोबों में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में। ये तहसीनुल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हरीपुर के चैम्बर के सदर हैं साबिक। तहसीन साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तहसीन साहब, हम बात करते हैं जब हाईएस्ट लेवल की पॉलिसीज पे, तो वो पॉलिसियां हमें बनती हुई भी दिखाई देती हैं, और पॉलिसी बनाने वाले लोग दावा भी करते हैं कि बड़ा फोकस है। लेकिन अगर ग्रास रूट लेवल पे देखें या इंडस्ट्री लगाने वाले या ये पहिया चलाने वाले लोगों को देखें, तो आपके ख्याल में हमारी मईशत को इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज क्या दरपेश है? देखिए जी, मैं थैंकफुल हूँ बड़ा PTV का जो आपने ग्रास रूट लेवल के जो ट्रेड लीडर्स हैं उनसे कांटेक्ट किया है। मैं ये समझता हूँ जी कि ये जो एक्टिविटीज में जो इंटीग्रेटेड एफर्ट्स है ना वो गवर्नमेंट की, वो पिछले 1 दहाई से लैप्स कर रही हैं। लेकिन जहाँ तक पिछले 5 साल से ट्रेडिंग एक्टिविटीज हुई है, वो मैं समझता हूँ उसमें थोड़ा सा इजाफा जरूर हुआ है। लेकिन ये जो मेन चीजें जो हमारे अंदर जो रुकावट पैदा कर रही हैं, वो मैं ये समझता हूँ ये जो बिजली का बहरान है, ये जो गैस का बहरान है, इसमें जो पार्टिकुलर एक टाइम पे जो कमी कर दी जाती है लोड शेडिंग में, वो अचानक जो इजाफा होता है उससे हमारी जो एम्प्लॉयमेंट एक्टिविटी है, मैं सबसे ज्यादा समझता हूँ कि जो सोशल प्रॉब्लम क्रिएट करती है वो कम हो जाती है। किसी इंडस्ट्री में एम्प्लॉयमेंट हम लोगों या ट्रेड सेंटर में नहीं दे सकते इन एक्टिविटीज की वजह से। सही, चलें, बहुत शुक्रिया तहसीन साहब। आप कह रहे हैं कि सबसे बड़ा जो मसला है वो इस वक्त तवानाई का है, जाहिर है वो एक बड़ा नजर आने वाला एक प्रॉब्लम है, उसके ऊपर सारे ही बात करते हैं। गल्फ कंट्रीज के पोटेंशियल पे बात करें बेग साहब, आपको भी लगता है कि जो हमारा फोकस है, अगर हम यूरोप की तरफ देखते हैं ज़्यादा, अमेरिका की तरफ देखते हैं, तो वो ठीक नहीं है,
ہمیں اپنے نزدیک کے ان ملکوں کی طرف دیکھنا چاہیے انویسٹمنٹ کے لیے؟ جی بیگ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، اور ہمارا فوکس ہی از ایشیا اینڈ مڈل ایسٹ. یورپ اور امریکہ کی طرف تو ہم دیکھ ہی نہیں رہے. بٹ آئی وانٹ ٹو مینشن دیٹ ایون ٹوڈے امریکہ از یور لارجسٹ انویسٹر. آفٹر آل دس دے ریمین یور لارجسٹ انویسٹر. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کو آپ بالکل بھی چھوڑ نہیں سکتے، بٹ کیونکہ امریکہ ول ریمین این انویسٹر، اور امریکہ کے ساتھ ہم انویسٹمنٹ ٹریٹی کرنے جا رہے ہیں، اور دیٹ ٹریٹی ول لیڈ دا وے ٹو این ایف ٹی اے. اب دیکھیں ہم باتیں تو بڑی کرتے ہیں کہ جی مارکیٹ ایکسیس، بٹ مارکیٹ ایکسیس کا ایک فریم ورک ہے، ایک پروسیجر ہے، تو وہ ہم فالو نہیں کرتے. ہم نے ٹیفا کا فریم ورک سائن کیا کچھ سالوں پہلے، اور اس کے بعد اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. اب ٹیفا فریم ورک کے بعد جو پہلی ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جی آپ انویسٹمنٹ ٹریٹی کریں. انویسٹمنٹ ٹریٹی کے بعد آپ پھر پی ٹی اے کی بات کر سکتے ہیں یا ایف ٹی اے کی بات کر سکتے ہیں. اس سے پہلے ایف ٹی اے کی بات یہاں پہ ہوتی ہے، یہ یہاں ان کو یہی نہیں پتا سب کو، سوری ٹو سے، کہ ہم مارکیٹ ایکسیس کبھی ہو ہی نہیں سکتا آپ کا یونائٹڈ اسٹیٹس میں جب تک آپ کی انویسٹمنٹ ٹریٹی ان پلیس نہیں ہوگی. تو یہ ساری چیزیں کچھ سمجھنے والی باتیں ہیں، اور میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے لوگوں کو جا کے جی امریکہ کے ساتھ بیٹھ جائیں گے، ان کے ساتھ باتیں کریں، جی ہمیں مارکیٹ ایکسیس دے دیں. ایسے کسی ملک کو مارکیٹ ایکسیس نہیں ملا. تھرو آر او زیز ملا، یا تھرو ٹیفا فریم ورک ملا، یا جو ان کا فریم ورک ہے جس کے تھرو وہ مارکیٹ ایکسیس دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کرنے سے ہوں گی، بولنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا. تو جب تک ہم یہ چیزیں نہیں کریں گے کہ کسی بھی ملک کے ساتھ، اٹس ناٹ اے کوشچن، ہم جی ایس پی پلس کی بات کرتے رہے، کتنے سال گزر گئے، انہوں نے پھر ہمیں جی ایس پی پلس کے لیے ایک ونڈو ان کو کریٹ کرنی پڑی ان دیئر فریم ورک، ناٹ اونلی فار پاکستان بٹ فار آل دوز کنٹریز ہو آر سفرنگ فرام ٹیررزم، ہو آر سفرنگ فرام دیز پرابلمس. اور اس کے تھرو انہوں نے آپ کو کچھ آئٹمس کے لیے ایکسیس دیا. تو وہ جو جی ایس پی ہے اس پلس کی جو ہم بات کرتے ہیں، تو وہ سارے جو پریفرنسز ہیں وہ سب ملتی ہیں پاکستان کو؟ نہیں ملتی، یہی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو انہوں نے آپ کو ایک طریقے کی لالی پاپ دے دی کہ جی یہ لیں آپ، جی ایس پی ہر دفعہ یہ آپ کے پاس ہے. تو دیٹ از آل یو ہیو، بٹ جو آپ کو چاہیے، جو آئٹمس چاہیے اس میں، وہ آج تک اس میں نہیں ہے. تو یہ میں ایک چیز تھوڑی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جس کنٹری یا جس یونین یا جس کے ساتھ آپ نے ڈیل کرنا ہے، اس کا جو فریم ورک ہے یا اس کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا. اگر آپ نہیں کریں گے تو بس یہ ایک زبانی کارروائی ہے، وہ بھی آپ کو ملیں گے اور آپ بھی ملیں گے، مگر رزلٹ کوئی نہیں نکلے. جو ہماری منسٹری ہے، کیا یہ اس کا کام ہے یا یہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کے کرنے کا کام ہے؟ دیکھیں ٹریٹی کام کرنا ہمارا ہے، ٹیفا فریم ورک منسٹری آف کامرس نے کیا ہے جو ان کا کام ہے، اور اب ٹریٹی جب ہو جائے گی اس کے بعد پی ٹی اے اور ایف ٹی اے نیگوشیٹ کرنا کامرس کا کام ہے. تو یہ تو ایک جوائنٹ یو کین سے کنسنسس سے کام ہوتا ہے، اور ہر چیز میں آپ ایک دوسرے کی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں اور انوالوڈ ہوتے ہیں. تو مطلب وہ دیٹ از بسائڈ دا پوائنٹ کہ کام کس کا ہے. دا پوائنٹ از کہ یہ چیزیں ہوں گی تو آپ جو چیز کرنا چاہ رہے ہیں وہاں تک آپ پہنچیں گے. نہیں ہوں گی تو یہ کہہ دینا کہ جی 2 صدر کی میٹنگ ہو گئی اور مارکیٹ ایکسیس مل جائے گا، ایسا نہیں ہوگا. مطلب یہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹس کا کام نہیں ہے، یہ ٹیکنیکل کام ہے، اور اس کو انڈرسٹینڈ کر کے اس کو پرسو کرنا ہوگا. ایم او یوز کی بات ہو رہی ہے، بہت سارے ایم او یوز سائن کرتے ہوئے تصویریں اور وہ ویڈیو کوریجز آ جاتی ہیں. اگر میں امپلیمنٹیشن کا پوچھوں، وہ تمام پلیجز جو لوگ کرتے ہیں کتنی مٹیریلائز ہوئی اب تک، کتنا فالو اپ ہے؟ جو ہم پرائیویٹ سیکٹر کے ایم او یوز ہم نے کیے، میں آپ کو چائنا کی ایگزامپل دیتا ہوں. چائنیز پرائم منسٹر ادھر آئے تھے، ہم نے کو 18-20 ایم او یوز 25 ایم او یوز کیے. اس میں جتنے پرائیویٹ سیکٹر کے ایم او یوز تھے 99% وہ امپلیمنٹ ہو گئے، چاہے وہ چائنیز اسٹیٹ کمپنی کے ساتھ تھے، چاہے وہ چائنیز پرائیویٹ کمپنیز کے ساتھ تھے. کیونکہ جب ہم نے ان کی ریویو میٹنگ کی تو ہم نے دیکھا کہ وہ امپلیمنٹ ہو گئے، اور وہ اس سے کئی گنا آگے چلے گئے ہیں ان ریلیشن شپ. جو گورنمنٹ کے ایم او یوز تھے وہ 5% کیا میں تو کہوں گا 1% بھی امپلیمنٹ نہیں ہوئے. کیوں؟ اس کی وجہ اگین میں یہی کہوں گا کہ جو ہماری کیپیسٹی ہے منسٹریز کی، جو ہماری کیپیسٹی ہے بیوروکریسی کی، وہ امپلیمنٹیشن نہیں کر سکتی. اچھا، ہمیں ایک ڈیزائن کی طرف جانا ہوگا. بیگ صاحب، مانڈی والا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو پرائیویٹ سیکٹر جتنا بھی ان کے ساتھ ہماری انڈرسٹینڈنگز ہیں وہ 99% مٹیریلائز ہوتی ہیں، امپلیمنٹ ہوتی ہیں. پبلک سیکٹر
کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو وہ پروجیکٹ اس طریقے سے یہاں پہ آتے نہیں ہیں. تو آپ کے خیال میں ہمیں جتنا کہا جاتا ہے بار بار باتوں میں کہ نہیں ہم پرائیویٹ سیکٹر کو آن بورڈ لے رہے ہیں, وہ تو اینجل آف گروتھ ہیں, ان کے بغیر تو کچھ پاسبل نہیں ہے, آن گراؤنڈ بھی آپ کو لگتا ہے کہ اتنا ہی انوالومنٹ ہے اور پرائیویٹ ٹو پرائیویٹ سیکٹر اور ایون جو جوائنٹ وینچر